नाज़रीन, फलस्तीनियों का मुस्तकबिल और रीजन का मुस्तकबिल जो है वो एट स्टेक है। ये इतना नाजुक मोड़ है कि जो भी यहां पर फैसला किया जाएगा वो उनके मुस्तकबिल को, उनकी तकदीर को जो है वो डिफाइन करेगा। और इसमें अहम बात यह है कि इस नाजुक मरहले में अरब्स और ओआईसी मेंबर जो है वो किस हद तक फलस्तीनियों के साथ खड़े होते हैं, उनको राइट्स दिलवाने में और उनको फ्रीडम दिलवाने में। क्योंकि जितनी ज्यादा ताकत के साथ ये फलस्तीनियों के साथ खड़े होंगे, उतनी ज्यादा वो अपनी डिमांड्स को जो है वो असर्ट कर सकेंगे और अपने राइट्स को जो है वो हासिल कर सकेंगे। तो ये सबसे अहम तरीन चीज होगी कि ये किस हद तक जब वो फलस्तीनियों के साथ खड़े होते हैं, या फिर ये फलस्तीनियों के साथ सिर्फ बयानात की हद तक जब वो खड़े होते हैं। दूसरा यहां पर डेंजरस मामला नाज़रीन ये है कि एक एग्रीमेंट अगर तय पा जाता है तो उसमें जो आगे इंप्लीमेंटेशन है उसका इख्तियार तो इजराइल के पास होगा। तो उसमें क्या गारंटी है कि माजी की तरह जो है वो बिट्रेयल नहीं किया जाएगा। मिसाल के तौर पर देखिए, अगर हम पिछली सेंचुरी से भी चले जाएं तो डे वन से अगर हम देखें, जब से ये मसला शुरू हो रहा है, तो वेस्टर्न पावर्स का बिहेवियर क्या रहा है इजराइल के मामले में। इजराइल की जो वायलेशंस होती हैं, वेस्टर्न पावर जो है अपनी आंखें और कान जो है वो बंद कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर 1917 में जो बाल्फोर डिक्लेरेशन होता है और वहां से लेकर फिर 1948 तक बरतानवी फौज जब यहां पर इस सारे एरिया में, इस सारे अरसे में रहती है। अच्छा, उसमें पहले दिन से जब आबादकारी हो रही थी तो यहां पर ये आने वाले जो हैं ये ताकतवर थे और फलस्तीनी जो कमजोर पोजीशन में थे पहले दिन से, क्योंकि उनके पास मॉडर्न वेपन्स थे और फलस्तीनियों के पास कुछ भी नहीं था। वो मुनज्जम थे, पैसे वाले थे, ताकतवर थे, और फलस्तीनी जो है वो ना उनके पास वो वेपन्स थे, ना वो पैसा था, और ना वो इतने मुनज्जम थे कि वो इसको देख सकते हैं कि भाई ये कितनी बड़ी साजिश जब उनके खिलाफ हो रही है। तो जब यहां पर अट्रॉसिटीज शुरू हुई तो फिर बरतानवी फौज चूंकि यहां पर मौजूद थी तो उसको जो है वो शिकायत की जाती थी कि ये आकर यहां पर ये मजालिम ढा रहे हैं। तो बरतानवी फौज ने कोई ऐसा वाकया नहीं है कि जिसमें एक्शन लिया हो, बल्कि वो अपने आप को जब वो न्यूट्रल कर लेते थे। इवन जब 48 में इजराइल कायम हो रहा था उससे कुछ अर्सा पहले जब वो बरतानिया ने ये कहा कि यूनाइटेड नेशन जो है वो जो भी फैसला करे फलस्तीन के हवाले से, हमें वो कबूल होगा, ना हम उसको इंप्लीमेंट करेंगे ना उसको रिजेक्ट करेंगे, बस चुप करके यहां से चले जाएंगे। तो उन्होंने ऐसे ही किया। यूनाइटेड नेशन ने इजराइल के क्याम का फैसला किया और ब्रिटिशर्स जब वो चुप करके यहां से चले गए। हालांकि यहां पर इजरायली ताकतवर पोजीशन में थे और फलस्तीनी कमजोर पोजीशन में थे। तो ये वाज़ेह था कि जब वो यहां से निकल रहे हैं तो जो है वो कौन सी कौम जब वो मुश्किल में आएगी, जाहिर है फलस्तीनी मुश्किल में आएंगे क्योंकि वो तो कमजोर पोजीशन में है। और अचानक से बरतानिया जो है जिसकी ये जिम्मेदारी थी वो अचानक से न्यूट्रल हो गया। तो जब इजरायली वायलेशंस की बात आती है वो इसमें जब वो न्यूट्रल हो जाते हैं। इसका अभी मुजाहरा आपने लेबनान में देखा और देख रहे हैं। एग्रीमेंट हुआ, लेकिन जब लेबनीज गवर्नमेंट अमेरिका को कहती है कि इजराइल वायलेशन कर रहा है तो वो कहते हैं इजराइल जाने और आप जाने। तो इजराइल चूंकि ताकतवर पोजीशन में है और बाकी कमजोर पोजीशन में है तो हमेशा वो हर एग्रीमेंट जो है उसको वो एक्सप्लॉइट करते हैं। तो यहां पर अरब्स और ओआईसी मेंबर्स किस हद तक फलस्तीनियों के साथ खड़े होते हैं इस चीज को प्रिवेंट करने के लिए, क्योंकि आप देखें ना 100 साल हो चुका है, 100 साल से भी ज्यादा अरसा हो चुका है, इतनी कुर्बानियां दी जा चुकी हैं और इन 2 सालों के अंदर जितने लोग मारे गए हैं इसकी तो माजी में कोई तारीख में कोई मिसाल मिलती नहीं है। तो अभी भी अगर फलस्तीनियों को इसी तरह से बिट्रेल किया जाता है तो ये रीजन के लिए भी अच्छा नहीं है। अच्छा, अब सवाल यह है कि अमेरिका इतना अंडर प्रेशर क्यों है। एक तो ज़ाहिर है हमें पता है कि 10 अक्टूबर को नोबेल पीस प्राइज के विनर का अनाउंसमेंट होना है, इसलिए ट्रम्प जो है वो बहुत जल्दी में है। लेकिन असल जो इवेंट है वो 15 अक्टूबर को होने जा रहा है और ये एक बहुत बड़ी चीज है जिसकी वजह से अमेरिका अंडर प्रेशर है। 15 अक्टूबर को क्या होने जा रहा है? 15 अक्टूबर को नाज़रीन ये होने जा रहा है कि तारीख में पहला अरब और रशियन समिट होने जा रहा है। प्यूटन की दावत के ऊपर अरब लीडर जो हैं वो एक हफ्ते के बाद जब वो मॉस्को में होंगे और ये पहला तारीख में पहला ये समिट होने जा रहा है। और बहुत सारी जो अरब नेशंस हैं जिसमें सऊदी अरेबिया शामिल है, जिसमें कतर शामिल है, जिसमें यूएई शामिल है, जिसमें बहरीन के किंग भी दौरा कर चुके हैं मॉस्को का, और इन्होंने सबने जाकर अभी रिसेंटली सऊदी अरेबिया के फॉरेन मिनिस्टर वहां पर गए हैं और इन्होंने कहा है कि हम रशिया से ये डिमांड करते हैं कि वो फलस्तीनी कॉज में मजीद अपना हिस्सा डाले। अब वो मजीद इसमें जब अपना प्रेशर पुट करे इसराइल के ऊपर, यानी ये ताकतें अब रशिया को कह रही हैं कि वो इसमें मजीद इन्वॉल्वमेंट करे। तो इस तनाजुर में ये समिट होने जा रहा है और अमेरिका इसको देख रहा है क्योंकि अमेरिका यहां पर कोई सोल्यूशन नहीं ला सका, तो अब ये ताकतें मिडिल ईस्ट के ये मालिक मजबूर हो रहे हैं टुवर्ड्स रशिया। और प्यूटन ने इनवाइट किया है, यानी एक मीनिंगफुल, वेरी मीनिंगफुल ये समिट जो है वो होने जा रहा है। ये कोई फोरम तो नहीं है ना कि जिसकी एक रिवायती और रूटीन की मीटिंग होनी है, ये तो पहला है और बाकायदा प्यूटन ने इनवाइट किया, तो बहुत ही मीनिंगफुल है इस तनाजुर में जब अमेरिका फेल हो चुका है। मिडिल ईस्ट में अमन लाने में जब अमेरिका जो फेल हो चुका है, सिवाय डबल स्टैंडर्ड्स के, सिवाय झूठों के और सिवाय इजराइल की अनकंडीशनल सपोर्ट के, उसने जब इस रीजन को कुछ भी नहीं दिया। तो अब देखिए, क्रेमलिन लॉन्चेस वेबसाइट ऑफ फर्स्ट रशियन अरब समिट, बकाया उसकी वेबसाइट उन्होंने लॉन्च कर दी है, मॉस्को टू होस्ट फर्स्ट एवर रशियन अरब समिट ऑन अक्टूबर 15। बहुत बड़ा ये इवेंट होने जा रहा है, इसके वजह नजर रखिए। और इस तनाजुर में भी वाकयात हो रहे हैं क्योंकि ये मुल्क इंक्लाइन कर रहे हैं टुवर्ड्स रशिया। और ये समिट भाई उसमें क्या डिस्कस होने जा रहा है? उसमें ये डिस्कस रशिया को ऑफर करने जा रहा है फलस्तीन के मामले में सपोर्ट, वेपन्स, सिक्योरिटी, ठीक है, इन्वेस्टमेंट्स, ये सारी चीजें वहां पर। और वहां पर क्या डिस्कस होने जा रहा है? ये डिस्कस होने जा रहा है ना कि जो चीजें आप अमेरिका से
ڈیمانڈ کرتے ہیں جو آپ کو چاہیے، ہم وہ آپ کو دینے کے لیے جب تیار ہیں. اور رشیا اگر انوائٹ کر رہا ہے تو کیا اس میں چائنا آن بورڈ نہیں ہوگا؟ ڈیفینیٹلی اس میں چائنا بھی آن بورڈ ہے. تو امریکہ اس کو دیکھ رہا ہے کہ یہ نیشنز ادھر جو ہے جا رہی ہیں. دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ وینزویلا کے صدر نے کچھ دیر پہلے اناؤنس کیا ہے کہ رشیا نے ہمیں مکمل سپورٹ کا اعلان کیا ہے. A commitment to preserve Latin America and the Caribbean region as a zone of peace. نہ صرف ہمیں بلکہ پورے ریجن کی سپورٹ کا انہوں نے اعلان کیا. تو امریکہ کے لیے کوئی آسان ہونے والا نہیں ہے، گو کہ اس ڈیولپمنٹ کے ساتھ امریکہ کو رکنے والا بھی نہیں ہے، لیکن یہ آسان بھی نہیں ہوگا. رشیا وینزویلا کے ساتھ کھڑا ہے، کیوبا کے ساتھ کھڑا ہے، باقی ملکوں کے ساتھ کھڑا ہے، اور اب چائنا بھی کہہ چکا ہے کہ ہم وینزویلا کے ساتھ کھڑے ہیں. تو رشیا کو براہ راست آ کر یہاں سے امریکہ سے نہیں لڑے گا یہاں پر، لیکن اس کی سپورٹ ہوگی. تو یہ امریکہ کے لیے بڑی مشکل جنگ جو ہے وہ ثابت ہونے جا رہی ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ ایران جو ہے نا وہ اس نے جی پی ایس جو ہے امریکن جی پی ایس ڈسیبل کر دیا اور چائنیز جی پی ایس اس نے اڈاپٹ کر لیا ہے. اس کا جو آفیشیل آغاز ہے وہ جون میں ہوا تھا جنگ کے ٹائم کے اندر، لیکن ظاہر ہے کہ وہ ایک دن میں نہیں ہو سکتا تھا. اب وہ اپنے ایک سسٹم کو چائنیز جو نیویگیشن ہے اس کے ساتھ جو بدل رہے ہیں. is now adopting Chinese navigation satellite system as its primary navigation source. ڈیپینڈنس آن امریکن ٹیکنالوجی جو ہے وہ ختم کر رہے ہیں، اور ٹرانسپورٹیشن میں، ایگریکلچر میں، انٹرنیٹ سسٹمز کے اندر وہ سارا جی پی ایس جو ہے وہ ادھر سے چینج کر کے چائنا کے نیویگیشن کے اوپر ڈیپینڈ کر رہے ہیں. دا شفٹ چیلنج دا ڈومیننس آف دا جی پی ایس کی ڈومینیشن کو چیلنج کیا ہے، اور اس سے یہ بھی واضح ہے کہ ایران اور چائنا کس حد تک ڈیپ معاملات کو آگے بڑھا رہے ہیں، اپنے تعلقات کو آگے بڑھا رہے ہیں. ریفلیکٹس این ایمرجنگ نیویگیشن وار ان دا گلوبل سیٹلائٹ لینڈسکیپ. ایک تو ہے نا کہ چلو ایران نے کر لیا، دوسری اس کی امپورٹنس کیا ہے کہ ایک کامیاب تجربہ بھی یہاں پر ہو رہا ہے کہ جی پی ایس کے مقابلے میں آپ کے پاس ایک متبادل سورس بھی آ گیا ہے. تو جو اسرائیلی اقدامات ہیں وہ ان نیشنز کو مجبور کر رہے ہیں. دیکھیں امریکہ کے ساتھ تو ان کی دشمنی پرانی ہے، لیکن تبدیل انہوں نے کب کیا؟ اسرائیل کے حملے کی وجہ سے. تو اسرائیلی اقدامات جو ہے وہ ان نیشنز کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ متبادل ٹیکنالوجی کی طرف جائیں اور چائنا کو کی طرف جو ہے وہ مزید انکلائن کر رہے ہیں. تو یہ کوئی امریکہ کے لیے اچھی خبر نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو اسرائیلی اقدامات امریکن انٹرسٹ کو نقصانات پہنچا رہے ہیں. تو ایک یہاں پر کامیاب تجربہ بھی ہو رہا ہے، ساری باقی قومیں دیکھ رہی ہیں کہ اگر یہاں پر یہ سکسیسفل ہوتا ہے تو پھر باقی بھی اس کو جو ہے اڈاپٹ کریں گے. اچھا، اب ناظرین 8 میجر نیشن جو ہیں جس میں سعودی عربیہ ہے، قطر ہے، ایجپٹ ہے، جارڈن ہے، یو ای ہے، اور پاکستان ہے اور ٹرکی ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اسرائیل غزہ سے وڈرا کرے اور غزہ کا جو انتظام ہے وہ فلسطینیوں کے حوالے جو وہ کیا جائے گا. اور انہوں نے قریب وہی ڈیمانڈز رکھ دی ہیں جو حماس کی ڈیمانڈز ہیں. پیس ٹاکس بٹ میک اٹ میسی، عرب لیڈرز ڈیمانڈ غزہ ایگزٹ، اسرائیل ریفیوزز. 8 Arab and Muslim majority nations just called for a full Israeli withdrawal and Netanyahu said it's not happening. ان نیشن نے یہ آج سعودی عربیہ، ایجپٹ، ٹرکی، قطر، پاکستان، انہوں نے کہا ہے کہ غزہ میں بمباری بند کی جائے، قیدی رہا کیے جائیں، اسرائیل کمپلیٹلی وڈرا کرے اور فلسطینی جو ہے وہ گورن کریں غزہ کو، اور جس میں فلسطینی اتھارٹی جو ہے شامل ہے. اور نتنیاہو نے کہا ہے کہ وہ اپنی فوجیں جب غزہ کے اندر رہے گا اور اگر حماس ڈسام نہیں ہوگی تو وہ فورسفلی حماس کو جو ڈسام کرے گا. یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ دیکھیں حماس کی پوزیشن جو ہے وہ اتنی پرنسپل ہے کہ یہ ملک جو حماس کو پسند نہیں کرتے ہیں لیکن شرائط وہی رکھ رہے ہیں، کیونکہ یہ وہی اصل یہی شرائط ہیں جو پاتھ ٹو پیس ہیں. اسرائیلی فوج کا وہاں سے وڈرال یہی پاتھ ٹو پیس ہے، اور حماس کی بھی یہی ڈیمانڈز ہیں، اور یہ ملک جو حماس کو پسند نہیں کرتے وہی ڈیمانڈز رکھ رہے ہیں. تو کیا امریکہ یہ ڈیمانڈز منوا سکتا ہے؟ اسرائیلی فوج کو کیا وہ غزہ سے نکالنے پر مجبور کرے گا؟ یہ سعودی عربیہ کہہ رہا ہے نا، قطر، یہ سارے امریکہ کے اتحادی ہیں اور یہ ڈیمانڈز امریکہ کے سامنے رکھ رہے ہیں. تو اب اس میں سوال یہ ہے کہ کیا وہ کریں گے. اس وقت جب وہ ٹرکی سے لے کر یورپ بہت بڑے مظاہرے ہو رہے ہیں. میس ریلیز ان ٹرکی ان شو سپورٹ فار دا غزہ. ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈ پروٹیسٹ ان ایمسٹرڈیم اگینسٹ غزہ وار. ہیوج پرو پیلسٹائن پروٹیسٹ ہیلڈ ان دا سٹیز اکراس یورپ. وہ جو فلوٹیلا کے اوپر اٹیک ہوا ہے اس کی وجہ سے بھی بہت زیادہ یورپ میں غصہ ہے. اور روم، استنبول، ایتھنز، باقی جو بڑے کیپٹلز ہیں، برلن میں، پیرس میں، یہاں پر مظاہرے جب ہو رہے ہیں. اٹلی کے اندر بہت بڑی اسٹرائک ہوئی ہے. جو گریٹا تھنڈربرگ والا معاملہ ہے وہ اسرائیل کے لیے کافی سنگین ہو رہا ہے. اسرائیل نے ڈینائی کیا کہ ہم نے کوئی ٹارچر نہیں کیا، لیکن اس کے ایسے انڈینائڈ ایویڈنس جو سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ باقی جو ساتھی تھے انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ انہوں نے بتایا کہ کیسے بالوں سے گھسیٹا گیا گریٹا تھنڈربرگ کو، یورپین نیشنل ہے، بالوں سے جب گھسیٹا گیا اور ان کو کڈنیپ کیا گیا انٹرنیشنل واٹر سے، اور پھر ان کو مجبور کیا گیا ٹو کس دا اسرائیلی فلیگ، اور کافی ان کو جب ابیوز کیا گیا. تو اب یہ یورپینز کے اوپر پریشر ہے کہ مطلب آپ کے نیشنلز کے ساتھ اسرائیل یہ سلوک کر رہا ہے. مطلب آپ اندازہ کریں گے ان کی دشمنی رشیا سے ہے، تو رشیا بھی تو دیکھ رہا ہے نا کہ بھائی یہ اپنے نیشنلز کے لیے کتنا اسٹینڈ لیتے ہیں. چائنا بھی دیکھ رہا ہے، ایون اب تو امریکہ بھی دیکھ رہا ہوگا. امریکن نیشنل کے ساتھ کرے ذرا اسرائیل اس طرح سے، یورپینز نیشنلز کے ساتھ کر رہا ہے. تو یہ یورپینز کی ڈگنیٹی جو ہے نا اور اپنی سوورینٹی
یہ بہت زیادہ آن ڈکلائن ہے اسرائیل کی وجہ سے. پوپ نے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے غزہ کے سیز فائر کے حوالے سے. اچھا اسی درمیان ٹرمپ کی جو تازہ ترین اسٹیٹمنٹس آئی ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اس وقت مذاکرات کائرو میں ہو رہے ہیں اور ساتھ ٹرمپ کیا کہہ رہا ہے؟ ٹرمپ نے دھمکی لگائی ہے حماس کو کہ کمپلیٹ آبلیٹریشن کر دی جائے گی اف دے چوز ٹو ریٹین پاور ان غزہ. اگر حماس نے سرنڈر نہ کیا تو آبلیٹریٹ کر دیا جائے گا, سطح ہستی سے جب مٹا دیا جائے گا, نیست و نابود کر دیا جائے گا. تو 2 سال اس کا مطلب وہ یہ نہیں کر سکے. وہ چاہتے تھے, انہوں نے زور لگایا, نہیں کر سکے, اب پھر وہی دھمکیاں دے رہے ہیں. تو پیس میں اس طرح کی دھمکیاں. حماس ول فیس کمپلیٹ آبلیٹریشن. CNN پر یہ انٹرویو اس کا ہوا ہے. وی ول کمپلیٹلی ایلیمینیٹ حماس اف اٹ